बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज रात सोने से पहले सूरतुल इखलास कुल हुवल्लाहु अहद पढ़कर सो जाएं। सुबह को उठकर अपने कमरे में देखिएगा, हर तरफ दौलत इंशाअल्लाहुल अजीज पड़ी होगी और आपकी किस्मत को मेरा अल्लाह अपने शान खुदाई के सदके तुफैल आपकी किस्मत को बदल कर रख देगा, आपकी हर परेशानी को हल कर कर रख देगा। मोहतरम नाज़रीन, आपका मकसद कोई भी हो, आपकी हाजत जितनी मर्जी बड़ी हो, आपकी परेशानी कोई भी हो, आप जिस भी मकसद के लिए इस वजीफे को पढ़ोगे, आपका वो मकसद इंशाअल्लाह 3 दिनों के अंदर पूरा हो जाएगा। आपने ये वजीफा पूरी दिलजमी के साथ वजीफा करना है। इंशाअल्लाह ये वजीफा करने से आपकी हर जायज हाजत, आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी खत्म हो जाएगी। आप चाहें ये वजीफा अपनी शादी के लिए कर रहे हैं या आपकी शादी नहीं हो रही है इसके लिए कर रहे हैं, आपको इसमें भी कामयाबी मिलेगी। आप बेरोजगार हैं, आपको कोई काम नहीं मिल रहा, आप इसके लिए भी ये वजीफा कर सकते हैं। आपके दुश्मन हैं, इनसे छुटकारा पाने के लिए भी आप ये वजीफा कर सकते हैं। किसी के दिल में आप अपनी मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं तो इस अमल को आप लोग इस वजीफे को उस मकसद के लिए भी कर सकते हैं। आपकी कोई भी हाजत हो, आपका कोई भी मकसद हो, आप इस वजीफे के जरिए अपना हर मकसद पूरा करा सकते हैं। मोहतरम नाज़रीन, जहन्नम का शहर, इसके साथ एक छोटा सा गांव है। वहां से एक बीबी आई तो वो कहने लगी कि आपका बताया हुआ वजीफा मैंने किया है। वो बुर्का पोश खातून थी। तो मैंने कहा वे कौन सा वजीफा है? तो वो कहने लगी कि आपने बताया था कि ये कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत है और आप ये वजीफा करें तो आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत माला माल कर देंगे। तो हमारे घर के हालात बड़े खराब थे, मेरे मियाँ मजदूरी करता था और छोटे छोटे बच्चे थे, मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं अपने बच्चों को स्कूल में दाखिल करा सकूं। सरकारी स्कूल में मैंने अपने बच्चों को दाखिला कराया, लेकिन मेरे मोहल्ले के अंदर सब लोग प्राइवेट स्कूलों में बच्चों को पढ़ाते थे। तो मुझे लोग बड़ी अजीब तरीके से देखते थे और मुझे कहते भी थे ये बड़ी अजीब सी औरत है। जो मुझे अच्छे अल्फाजों से कोई याद नहीं करता था, सिर्फ इसकी वजह ये थी कि मेरी गरीबत थी और अल्लाह ने मुझे गुर्बत और गरीब बनाया था। तो अल्लाह ताला का ये अपना एक निज़ाम है, मैंने कुछ नहीं कर सकती थी। लेकिन ये वजीफा जो आपने बताया था मैंने सुना और मेरे दिल में एक तसव्वुर पैदा हुआ कि ये अल्लाह का कुरान है और अल्लाह ने इसके ऊपर बार बार ये कहा है कि ये अल्लाह के कलाम की बड़ी ताकत है, एक एक लफ्ज की बड़ी ताकत है। मैंने फिर ये अमल करना शुरू किया। अमल कैसे किया? मैंने चीनी ली, मुट्ठी भर चीनी, और इसके ऊपर मैंने 41 बार अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ मैंने सूरह इखलास पढ़ी। दुरूद तो वैसे भी बहुत ज्यादा थे, लेकिन आपने अपनी वीडियोस में हमें बताया था कि नमाज वाला सबसे आला दुरूद है, ये नमाज के अंदर भी पढ़ा जाता है और इसके अंदर बड़े राज हैं। तो मैंने यही दुरूद पढ़ा, 3 बार अव्वल आखिर पढ़ा और उसके बाद सूरतुल इखलास इसको 41 मरतबा पढ़ा और उसके साथ ही मैंने 99 बार या रज़्ज़ाक़ो या वहाबो अल्लाह का ये इस्म पढ़ने के बाद मैंने वो जो चीनी थी मैंने उसके ऊपर हाथ रखकर ये जो वजीफा किया, दुरूद भी पढ़ा और सूरतुल इखलास भी पढ़ी और उसके अलावा अल्लाह का ये इस्म भी पढ़ा और वो मीठी चीज के ऊपर हाथ रखकर आंखें बंद करके मैंने पढ़ी रही थी और मेरे दिल के अंदर मुझे सुकून मिलना शुरू हो गया, मेरा जहन मुतमईन होना शुरू हो गया, मुझे महसूस होना शुरू हो गया कि मुझे ऐसे महसूस हो रहा था अल्लाह पाक हमारी जिंदगी को अब बदल देंगे, हमारे नसीब और मुकद्दर बदल जाएंगे। मेरे दिल के अंदर ये ख्यालात बाद में आना शुरू हुए कि ऐसे गुम होकर कि ये वजीफा किया, ऐसे महसूस होता था कि अल्लाह ताला मेरी आंखों के सामने है और ऐसे मैंने वजीफा किया और दिल खुद ब खुद मुतमईन होना शुरू हो गया। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों फिर वो कहने लगी अल्लाह रब्बुल इज्जत का ऐसा करिश्मा मैंने देखा कि हमारे एक रिश्तेदार थे और वो फैमिली बाहर रहती थी और हमें वो अपने करीब नहीं लाते थे कि ये गरीब हैं। उनकी एक औरत आई, उस औरत ने मुझे 20 लाख रुपए दिए और आपको ये कहा
کہ غریب ہو تو اپنی غربت اگر دور کرنا چاہتی ہو تو لہٰذا میں تمہیں یہ موقع دے رہی ہوں، اگر تم اس کو ان پیسوں کو اچھی طرح سے استعمال کرتی ہو یا پھر اپنے شوہر کو بولتی ہو کہ اس کو کاروبار میں لگائیں اور 1% یعنی کہ 10% اللہ کے لیے رکھ دیں، یعنی کہ 90% اپنے گھر کے لیے، وہ 10% جتنا بھی پروفٹ ہوگا وہ آپ لوگ اللہ کی راہ میں دیتے رہیں۔ جب کاروبار زیادہ اچھا چلنا سٹارٹ ہو جائے تو میرے پیسے مجھے واپس کرنا شروع کر دیے گا، اور اگر پیسے خدا نہ خواستہ ڈوب جائیں تو جب بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ پیسے میں اپنی خوشی سے آپ کو دینا چاہتی ہوں کہ آپ اپنے مقدروں کو سنوار لیں۔ اللہ پاک سے آپ دعا کریں کہ اللہ پاک آپ کو ہر طرح سے کامیاب کر دے۔ تو پھر اس عورت نے اپنے شوہر کو یہ پورا ماجرا بتایا اور یہ بھی بتایا کہ آپ کے خاندان سے ایک خاتون آئی تھی، ان خاتون نے مجھے یہ پیسے دیے اور مجھے یہ بات بھی کہی۔ تو شوہر پہلے تو اللہ پاک کا سجدہ شکر کر کے شکر ادا کرنے لگا کہ اے میرے اللہ، تو میرے لیے اسباب پیدا کرنا تو نے شروع کر دیے ہیں۔ تو لہٰذا پھر اس کی خاتون کہتی ہیں کہ میں نے بتایا کہ میں یہ وظیفہ پڑھتی تھی جو وظیفہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، تو لہٰذا اس عورت نے اس وظیفے کو اور زیادہ مضبوطی سے پکڑنا شروع کر دیا، حتیٰ کہ وہ شروعات میں تو 5 نمازوں کے بعد اس وظیفے کو کرتی تھی اور چینی کو صدقہ کر دیا کرتی تھی۔ کبھی اس چینی کو وہ کوئی میٹھا بنا کے نابالغ بچوں میں، یعنی کہ جو بچے ابھی بلوغت تک نہیں پہنچے، جو بچے معصوم ہیں، جن کے نامہ اعمال میں گناہ لکھنا سٹارٹ نہیں ہوا، ان بچوں کو وہ کھلا دیا کرتی تھی۔ لیکن اس خاتون نے پھر یہ بھی سٹارٹ کرا کہ کیڑے مکوڑوں کو، اللہ پاک کی جو چھوٹی مخلوق ہے جو اللہ پہ توکل کر کے، اللہ پر بھروسہ کر کے صبح سویرے اپنے گھر سے نکلتی ہے اور پھر اللہ پاک رات میں اس کو پیٹ بھر کے کھانا نصیب کرتا ہے، تو لہٰذا چینی کے اوپر، باجرے کے اوپر، ہر چیز کے اوپر وہ اس عمل کو کرنے لگی۔ صرف 41 بار تو کرنا تھا اور اللہ پاک کے 2 صفاتی نام تھے، تو لہٰذا اس طریقے سے انہوں نے اس عمل کو کرنا شروع کرا اور اللہ پاک نے اپنی باران رحمت ان پر برسانا شروع کر دی۔ اور دیکھتے ہی دیکھتے چند سال ہی گزرے تھے، انہوں نے قرضے بھی ادا کرے، انہوں نے اپنا گھر بھی اچھا بنا لیا، اپنے بچوں کو اچھی تعلیم بھی دی، اللہ پاک نے ان کو گاڑی بھی عطا فرمائی، اور اللہ پاک نے معاشرے، جتنے بھی معاشرے میں رہتے تھے لوگ اور جو ان کے رشتہ دار تھے، ان سب کے دلوں میں ان کی محبت بھی پیدا کر دی۔ ان سب چیزوں کا مقصد صرف ایک تھا، اللہ پہ توکل، اللہ پہ بھروسہ۔ تو لہٰذا اگر آپ لوگ بھی اس کامیابی کو پانا چاہتے ہیں، اللہ پر بھروسہ کریں، اللہ پر توکل رکھیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو بھی ایسی عطا کرے گا جس طرح وہ چڑیا کو عطا کرتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ویڈیو یہاں پر ختم ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔